बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इम्तियाज़ अर्ज़ कर रहा हूँ हज़रत आपका खादिम, और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत के साथ लंबी उम्र अता करे। हज़रत मेरा सवाल ये है कि हदीस शरीफ में हिर्स व हवस से क्यों मना किया गया है और इसके मुकाबले में ज़ुहद हुक्म दिया गया है, दोनों की हकीकत क्या है और इसको अपने अंदर पैदा करने का तरीका क्या है, इसकी वजाहत फरमा दें। और तबीयत के हवाले से हजरत दिल के अंदर बड़ी बेचैनी रहती है और दिल के ऊपर मौत के खौफ तारी रहता है और माली एतबार से भी बहुत ज्यादा परेशानी है, तो इसके लिए हजरत कोई अस्माए हुस्ना में याद रखें। जैसा बहुत शुक्रिया इंडिया से कॉल करने का। हजरत से इसके तफसील जवाब सुन। क्या शुरू में क्या फरमाते हैं सवाल? हजरत ये हिर्स का पूछ रहे हैं कि हिर्स क्यों मना किया है और ज़ुहद को क्यों तालीम दी। जी माशाल्लाह इम्तियाज़, आप इंडिया से कॉल कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए और आपकी दुआएं हमारे हक़ में कबूल फरमाए और हम भी आपके दुआ गो हैं। अल्लाह ताला ज़ाहिरी बातिनी दौलतों से माला माल फरमाए। आपने सवाल किया कि हिर्स से क्यों मना किया गया है और जब वो ज़ुहद को इख्तियार करने का हुक्म क्यों दिया गया है। ये बड़ा अच्छा सवाल आपने उठाया। असल में हिर्स को बिल्कुलिया ख़त्म करना भी मतलूब नहीं होता और ज़ुहद को बिल्कुलिया इख्तियार करना भी मतलूब नहीं है, क्योंकि अगर हिर्स जो है बिल्कुलिया ख़त्म हो जाए तो इंसान तो किसी काम का नहीं, कुछ भी नहीं करने का है। ये इंसान की हिर्स है, इंसान को खाना भी खिलाती है, पानी भी पिलाती है, नींद भी सुलाती है, ठीक है ना, और जो दुकान भी खुलवाती है, दफ्तर में नौकरी भी करवाती है, कपड़े भी पहनवाती है, ठीक है ना, अपने बीवी बच्चों के जो हुकूक भी अदा करा दिए। हिर्स ही है, ये सब कुछ करवाती है। अगर हिर्स ना हो तो कुछ भी नहीं। ये हिर्स है कि इंसान से नमाज भी पढ़वाती है, रोज़ा भी रखवाती है। हिर्स किसी चीज़ की हिर्स है, जन्नत की हिर्स है। तो बस हिर्स की एक तो डायरेक्शन दुरुस्तों की हिर्स है किस चीज़ की, खालिस दुनिया की हिर्स है या आखिरत की हिर्स है, किस चीज़ की हिर्स है। तो ये एक इसको मेक श्योर करना होता है, लेकिन वरना बिल्कुल या जड़ से हिर्स को करना ख़त्म करना मकसूद नहीं। हिर्स तो एक वो कुव्वत है इंसान के अंदर, कुव्वत तहरीकिया, ये एक ऐसा मुहर्रिक है कि जिसकी वजह से इंसान बहुत कुछ करता है। अब इंसान को हिर्स ना हो तो हलाल रोज़ी कमाने के लिए घर से क्यों निकलेगा। इंसान को हिर्स ना हो तो इंसान जो है वो अच्छी से अच्छी नौकरी की तलाश में क्यों जाएगा। हिर्स ना हो तो इंसान जो पक्का और अच्छा घर क्यों बनाएगा है। तो ये हिर्स ही है, ये सब कुछ करवाती है। लेकिन हिर्स हद एतदाल से जब निकल जाए तो ये मज़मूम है, ये बुरी है। अब उसमें एतदाल में लाने के लिए ज़ुहद का हुक्म दिया जाता है कि ज़ुहद को इख्तियार करो। ज़ुहद का मतलब ये है कि बिल्कुल अपोजिट, सब कुछ तर्क करके आखिरत की फ़िक्र करो। दुनिया का तसव्वुर बांध के जो वो तलब आखिरत की तरफ मेहनत करो। ये खालिस ज़ुहद, ये दुनिया से मतलब ही नहीं है। अब ऐसा करना गोया कि एक तरह की रहबानियत की शान है कि इंसान सब कुछ तर्क करके आखिरत की फिक्र में है, न खाने की परवाह, न पीने की, न पहनने ओढ़ने की, न बीवी बच्चों की, न घर बार की, बस वह आखिरत की फिक्र में लगा रहता है। ये हकीकी ज़ुहद ही है। लेकिन ये ज़ुहद इस दर्जे में ये भी मतलूब नहीं है। अब ये एकदम ऑपोजिट क्यों करवाया। असल में हिर्स और ज़ुहद के दरमियान की एक मंजिल है, वो मंजिल दिलाना मतलूब होती है। वो मंजिल दिलाना मतलूब होती, उस मंजिल को कनात कहते हैं, उसको कनात कहते हैं। कनात असल में पैदा करना मतलूब होती है कि हिर्स को तोड़ने के लिए ज़ुहद का हुक्म दे दिया। इसकी छोटी सी मिसाल पर मुझे एक वाक़या याद आया। मौलाना याहिया साहब कांदेलवी रहमतुल्लाह अलैह, ये मेरे दादा पीर हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदेलवी क़ुद्दस सिर्रुहु के वालिद माजिद हैं और बानी तबलीग मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के बड़े भाई हैं, बड़े मुहद्दिस थे। तो फरमाते कि हमारे उस्ताद मौलाना याकूब साहब गंगोई, मौलाना याकूब गंगोई हमारे उस्ताद थे, जो बड़े बड़े अकाबिर के उस्ताद हैं, दारुल देवबंद के बुज़ुर्ग और बड़े उस्तादों में से हैं। कि एक मरतबा क्लास ख़त्म होने के बाद हम उनके पास जमा थे, तो मैंने उनको ये सवाल कह दिया कि हज़रत, ये तसव्वुफ़ के अंदर ये तर्के ताम और तर्के कलाम और तर्के मनाम, तर्के माल इख्तिलात माल अनाम का क्यों हुक्म दिया जाता है कि खाना छोड़ दो, पीना छोड़ दो और नींद छोड़ दो और लोगों से मिलना छोड़ दो। ये सारे तुरुके अरबा का हुक्म क्यों दिया जाता है। ये मैंने सवाल किया, ऐसा क्यों किया जाता है। तो हज़रत ने क्या किया, हज़रत के पास जो किताब थी
تو کتاب کا جو یہ ورق ہے، ورق کتاب کا حضرت یوں موڑ دیا اور کتاب بند کر دی، کتاب بند کر دی اور باتیں کرتے رہے۔ اس کے بعد حضرت تھوڑی دیر کے بعد فرمایا مولوی یحییٰ یہ جو ورق میں نے یہ یوں دبا دیا ہے اس کو ذرا سیدھا کر دے، سیدھا کر دے۔ اب کہتے ہیں میں نے اس کتاب کو یوں ورق کو یوں سیدھا کیا تو سیدھا نہیں ہوا، یوں کھڑا ہو گیا، سیدھا نہیں ہوا، بار بار کیا۔ تو فرمایا کہ مولوی یحییٰ اس کو سیدھا کرنے کا طریقہ پتہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ اس کو بالکل اپوزٹ موڑ دے، بالکل اپوزٹ موڑ کے چھوڑ دے تو یہ دیکھو سیدھا ہو گیا۔ فرمایا کہ دیکھو نہ یہ مطلوب ہے نہ یہ مطلوب ہے، مطلوب اصل میں یہ تھا لیکن یہ اس وقت تک نہیں حاصل ہو سکتا جب بالکل اپوزٹ نہیں موڑیں گے۔ بس یہی جواب ہے، نہ حرص مطلوب ہے اور نہ زہد مطلوب ہے، مطلوب اصل میں یہ قناعت ہے۔ سبحان اللہ۔ اور قناعت اس کے بغیر ہوتی نہیں کہ آپ بالکل اپوزٹ جو ہے زہد کو اختیار کریں، یہ قناعت۔ اور قناعت کا مطلب یہ کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالی نے عطا کر رکھا ہے اس پر راضی برضا رہے، کہ جیسا کھانا جیسا پینا رہنا دے رکھا میں اس پہ یا اللہ راضی ہوں، اور تیری طلب کے لیے میں تجھے تلاش کرنے کے ضربے لگاتا ہوں لا الہ، بس اس کو قناعت کہا جاتا ہے۔ تو قناعت جو کہ مطلوب ہے اس لیے یہ ساری وہ کروائی جاتی ہے۔ اور لہذا سفر حج کے اندر یہ قناعت ہی پیدا کرنا مطلوب ہوتی ہے۔ وہاں آپ دیکھو انسیلی چادر لپیٹ کے چلے گئے، یہاں تک جوتے تک اتار دیے، سر سے امام ٹوپیاں اتار دی، خوشبو لگانے سے منع کر دیا، کنگھی کرنے سے منع کر دیا۔ بھئی اگر یہ اتنی اللہ کے یہاں مطلوب اور محبوب چیز تھی تو ہم واپس وطن آ کے کیوں نہیں کرتے؟ وطن آ کے کیوں نہیں انسیلی چادریں پہنتے؟ وطن آ کے جوتیاں کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ وطن آ کے کیوں سر ننگا کیوں نہیں رکھتے؟ واپس آ کے تو اچھے لباس، زینت کے لباس پہننا، خود حکم دے دیا قرآن میں خذوا زینتکم عند کل مسجد، جب مسجد میں نماز کے جاؤ اچھی زیب و زینت لباس کی سنوار کے آؤ، خوشبو لگاؤ، اچھا لباس پہنو، بند سنور کے آؤ۔ تو وہاں یہ حکم کیوں دیا؟ وہی والی بات، وہ یہ خالی زہد میں جو ڈال دیا، سارا کچھ ترک کر کے حج پہ جو جا رہا ہے، یہ اصل میں اس کو قناعت کی تعلیم دینے کے لیے، جو انسان کی یہ صبح شام کی یہ پوشاک اور یہ کھانے پینے کی جو حرص ہے، اس حرص کو توڑنے کے لیے حج کے اندر اللہ بالکل ہی ایسا بنا دیا کہ سارا کچھ چھڑوا دیا۔ اب وہ حج کے اندر جب 10-12 دن یا 20 دن 40 دن اس حال میں رہتا ہے کہ بغیر پوشاکوں کے، بغیر اماموں کے، بغیر جوتوں کے، بغیر خوشبو اور کنگھی کے، تو وہ سوچتا کہ یار اس کا مطلب اس کے بغیر بھی زندگی گزر سکتی ہے۔ بڑا اچھا ٹائم گزرا تھا، چادر لپٹی ہوئی تھی، بلکہ وہ لنگی بندھی ہوئی چادر ویسے کندھے پہ ڈالی ہوئی تھی، اس کو بھی انسان اور کرتا نہیں۔ اور یہاں تو بنیان پہن کے باہر آنے کو تیار نہیں کہ یار لوگ دیکھیں گے، یار میرا پیٹ دیکھیں گے، میرا بدن دیکھیں گے، اور وہاں جو پیٹ ننگا کر کے پھر رہا ہوتا ہے تو سوچتا ہے اس کا مطلب ہی ہوا کہ یار اس کے بغیر بھی زندگی گزر سکتی ہے۔ تو پوشاکوں کے ساتھ اور دنیا کے لوازمات سے جو اس کو قلب جو اس کے ساتھ جو ہے وہ جڑ گیا ہے نا، جو محبت پیدا ہو گئی وہ ٹوٹ جاتی ہے، وہ اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ حج سے واپس آنے کے بعد خوشبو پھر بھی لگاتا ہے، لیکن خوشبو سے وہ دل نہیں لگا ہوا جو دل خدا سے لگنا چاہیے تھا، وہ دل نہیں لگا پوشاکوں کے ساتھ کہ جو دل جو ہے وہ جنت کے لباسوں کے ساتھ لگا ہونا چاہیے تھا۔ اب پہنتا ہے لیکن اندر سے دل جو ہے ان کی محبتوں سے خالی ہے۔ یہاں محبت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، بس یہ سبق اس کو وہاں سفر حج سے ملتا ہے۔ تو سفر حج میں جس طریقے سے خالی زہد اختیار کرا کے اصل میں اعتدال کی منزل پہ لانا مطلوب ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کے ساتھ تمہارا دل نہیں لگا ہونا چاہیے، بدن پہ ہو، دل میں اگر ہو تو وہ اللہ کی وہ ذات ہو کہ جس ذات کو تم نے حج پہ پکارا تھا، جس کے گھر سے ہو کے آئے تھے، جسے تمہیں دھو کے گناہوں سے پاک کر کے جنت کی بشارت دے کے گھر بھیجا تھا، تو اس سے دل لگا ہونا چاہیے۔ تو دیکھو یہ اعتدال، تو بالکل اسی طریقے سے حرص بھی اپنی ذات کے اندر مطلوب نہیں اور زہد بھی مطلوب نہیں، بلکہ دونوں کے بیچ کی منزل مطلوب ہے، اس کو قناعت کہا جاتا ہے۔ اس لیے حرص کی ممانعت کر دی، کیونکہ حرص کی اگر ممانعت نہ کریں گے تو آپ آگے بڑھتے بڑھتے پتہ نہیں کس منزل میں جا گریں گے۔ اور زہد کا جو ہے حکم دے دیا تاکہ حرص ٹوٹے، جب حرص ٹوٹے گی نتیجہ ہے کہ انسان قناعت پر آ جائے گا، اور قناعت ہی سب سے بڑی دولت ہے۔ جس کو قناعت نصیب ہو گئی تو سمجھو کہ وہ تھوڑے پہ راضی ہوتا ہے، اور زیادہ بھی اللہ اس کو عطا کر دیتا ہے تو وہ لالچ و حرص میں وہ کبر اور عجب کا شکار نہیں ہوتا، بلکہ سر جھکا کے خدا کا شکر گزار بندہ رہتا ہے۔ یہ ہے وہ اس کی حقیقت، اس لیے اس بات کا حکم دیا گیا ہے۔ جزاک اللہ خیر حضرت، بڑے خوبصورت انداز سے آپ نے حرص اور اس کو سمجھایا، ماشاءاللہ۔